अरे भाई, सब्जी बेचने वाले की तो मॉब लिंचिंग कर दी जाती है, चूड़ियाँ बेचने वाले की तो मॉब लिंचिंग कर दी जाती है। असम के अंदर बिला वजह एक पत्रकार सीने पे चढ़ करके कूदता है मुसलमान की। ये हालात हमारे मुल्क के हो गए हैं। तो मुस्लिमों के अंदर, मुस्लिम नौजवानों के अंदर इतनी ताकत है कि वो गैर मुस्लिमों की बस्ती में गाड़ियाँ लेकर के जाएं। मैं एक चीज़ यहाँ आपको बताता चलूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकात। आप सभी खैर आफियत से रहें। नाज़रीन इकराम, मैं फिर से तरोताज़ा ख़बर, एक नई अपडेट आपकी खिदमत में पेश करने के लिए जा रहा हूँ। मुकम्मल सुने, बहुत ही बेहतर जानकारी आप तमामी उम्मत मुस्लिमा के हवाले आज करूँगा। ये जो औरत, बेहुदा औरत एक आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसके बारे में हम बताएंगे कि ये सोशल मीडिया पर मुसलमानों के ख़िलाफ़ कल भी कितना जहर उगल रही थी और आज भी कितना जहर उगल रही है। अगर हमारी कौम के रहनुमा, हमारी कौम के लीडर्स, हमारी कौम के नेता अगर आज भी सामने नहीं आए, मैं नेता की भी बात कर रहा हूँ, उलमा इकराम की बिलखुसूस बात कर रहा हूँ कि जो उलमा इकराम जहाँ तहाँ बोलते हैं, लेकिन अगर इन लोगों के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद नहीं हुई तो मेरा दिल ये कहता है कि उम्मत मुस्लिमा, आलम इस्लाम और बिलखुसूस हमारे अज़ीज़ वतन के मुसलमान लोग बहुत पीछे चले जाएंगे, जिसकी वजह से परेशानी के सबब मेरे और आप सभी उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत ज़्यादा पैदा हो जाएंगे। नाज़रीन इकराम, हम आपको आज बिलखुसूस इसी के बारे में बताएंगे जिसके बारे में हमें अभी आपको बताया, और साथ ही साथ अभी ये भी जुमले बोले हमने कि हमारी कौम के जो रहनुमा हैं उन्हें अपनी आवाज़ को बुलंद करना होगा। लेकिन हमें अफसोस होता है आज के दौर में कि अगर कोई मर्द मुजाहिद, मर्द मुनफरिद अगर हमें कोई नज़र आता है बोलते हुए, तो कोई और नहीं बल्कि एक ही हस्ती इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर मर्द वाहिद अगर कोई नज़र आता है तो उस शख्सियत का नाम, उस लीडर्स का नाम, मेरी नज़र में वो बेहतर लीडर्स है इस्लाम का, जिनका नाम हज़रत मौलाना मुफ्ती सलमान अज़हरी साहिब क़िबला है, जो गुस्ताख़ रसूल के चेहरे पर तमाचा मारने के लिए सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए और वहां जाकर के भी उन्होंने इस नरसिंगनन को ललकारा और 295 धारा के तहत उसको सज़ा दिलाने की बात की, ताकि उस दरिंदे को जिसने कि हुजूर पाक की शान में, कुरान करीम की शान में, अल्लाह की शान में, तमाम सहाबा की शान में गुस्ताखियाँ कल भी की थी और आज भी कर रहा है, उसकी मुंह को बंद करने वाला सलमान अज़हरी के सिवा मेरी नज़र में अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। बहरकैफ खुलासा कलाम आपको मैं ये बताता चलूँ यहाँ पर मेरे दोस्तों कि सलमान अज़हरी साहब ने, मैं आपके सामने वो दो रिपोर्टें जो अहम हैं, बहुत अहम हैं। एक मुस्लिम लड़की जो कि गैर मुस्लिम से शादी की है, कोर्ट में जाकर के या पुलिस स्टेशन में जाकर के गवाही दी है, वो भी आपके सामने रखूँगा। मुसलमानों के साथ ये किस तरह से जहर इस वक्त, मुसलमानों की तरफ से किस तरह का जहर ये सोशल मीडिया पर इस वक्त उगल रही है। नाज़रीन इकराम, मर्द मुजाहिद ने, मर्द वाहिद ने, जिसका नाम सलमान अज़हरी है, कोर्ट में जाकर के 295 की मांग की है ताकि उसको 8-10 साल जब सज़ा मिल जाए तो उसको पता चल जाए कि मुसलमानों के आका के शान में कुछ गुस्ताखी अल्फाज इस्तेमाल करना कैसा होता है। बहरकैफ नाज़रीन इकराम, ख़बर की तरफ चलते हैं। ये जो बेहुदा औरत एक लड़की में स्क्रीन पर आपको दिखा रहा हूँ, इसका एक सोशल मीडिया पर शायद के कुछ दिन पहले का ये बयान है इसका। इसने अपने बयान में कहा है कि ये जो मदरसे के मदरस होते हैं, मदरसे के जो आलिम होते हैं, जो मस्जिदों के अंदर इमामत करते हैं, इनको ये ट्रेनिंग दी जाती है, ये दर्स दिया जाता है, इनको ये सब कुछ सिखाया जाता है कि जब तुम्हें इमामत करनी है, मदरसे के अंदर जाकर के बच्चों को तालीम देनी है, तो उस वक्त जो नौजवान लड़के आपके करीब रहें उनको ये तालीम दें, उनको ये सिखाएं, चाहे मस्जिद का इमाम हो। ये इसका कहना है, इस बेहुदा औरत का कहना है। इसका बयान मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। तो इसका कहना यह है कि वो ये ट्रेनिंग देते हैं बच्चों को, मदरसे के अंदर जो पढ़ते हैं, कि जो रोड पर गैर मुस्लिमों की झोपड़ियाँ होती हैं, जो बेचारे हम सबसे मोहब्बत करते हैं यार, मैं दिल से कहता हूँ मुझे किसी से कोई एलर्जी नहीं है, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सब हम आपस में हैं। लेकिन ये चंद लोग ऐसे हैं जो सोशल मीडिया पर जहर उगलने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं कि किसी हाल में भी हमारे हाथ में सियासत आ जाए जिसके ज़रिए हम करोड़ों रुपया हड़प कर सकें सरकार का। बहरकैफ मैं आपको बताता चलूँ, इसने कहा कि ये जो मदरसे के लड़के होते हैं ना, इनको ये ट्रेनिंग दी जाती है कि गरीब लड़कियां जो कि गैर मुस्लिमों की होती हैं, उनकी बस्तियों में अच्छे कपड़े पहनकर अच्छी बाइक लेकर के पहुँचो और जाने के बाद में उन लड़कियों के आसपास घूमो, ताकि वो तुम्हारे प्यार, इश्क, मोहब्बत के झांसे में फंस जाएं और तुमसे शादी करने के लिए वो मजबूर हो जाएं। उसके बाद जब शादी
شادی ہو جاتی ہے، کورٹ میرج ہو جاتا ہے ان کا، ایک مسلم کا اور ایک غیر مسلم لڑکی کا، تو اس کے بعد جو ہے معاملہ یہاں پہنچتا ہے کہ ایک آدھ بچہ ہوتا ہے، پھر یہ جو عالم ہوتے ہیں، جو امام ہوتے ہیں، جو مسجد کے مدرسے میں پڑھانے والے استاذ ہوتے ہیں، ان کو 2 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ روپے دیتے ہیں اور وہ ان کو چھوڑ کر کے چلے جاتے ہیں۔ آپ نے کہیں ایسا سنا ہے بھائی؟ میں دل کی گہرائیوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ ایسے ظالم لوگ، ایسی ظالم عورتیں جو مسلموں کو، مسلم قوم کو بدنام کرنے میں کوئی قصر باقی نہیں چھوڑ رہی ہیں۔ آپ نے کہیں سنا ہے ایسا ہوا ہے کہ مسلم لڑکے کہیں غیر مسلم کی بستیوں میں جا کے گاڑیاں گھماتے ہوں؟ ارے بھائی، سبزی بیچنے والے کی تو موب لنچنگ کر دی جاتی ہے، چوڑیاں بیچنے والے کی تو موب لنچنگ کر دی جاتی ہے۔ آسام کے اندر بلا وجہ ایک پترکار سینے پہ چڑھ کر کے کودتا ہے مسلمان کی۔ یہ حالات ہمارے ملک کے ہو گئے ہیں۔ تو مسلموں کے اندر، مسلم نوجوانوں کے اندر اتنی طاقت ہے کہ وہ غیر مسلموں کی بستی میں گاڑیاں لے کر کے جائیں۔ میں ایک چیز یہاں آپ کو بتاتا چلوں، اسی ہفتے کی خبر ہے، یہ اسکرین پر فوٹو دیکھیں۔ یہ مسلموں کی بات کرتے ہیں نا، لیکن ہماری عادت نہیں ہے، لیکن آپ یہ اسکرین پر فوٹو دیکھیں۔ یہ جو فوٹو آپ دیکھ رہے ہیں، اس کا نام وکاس کمار موتو ہے۔ یہ لڑکی جو آپ دیکھ رہے ہیں، اس لڑکی کا نام یاسمین خاتون ہے۔ اس کے والد جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں ابھی آپ کی نظروں کے، ان کا نام محمد انور ہے۔ اس لڑکی نے، یا تو یہ کورٹ میں موجود ہے اس وقت یا پولیس اسٹیشن میں موجود ہے، اس سے جب بیان لیا گیا تو اس نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ میں غیر مسلم لڑکے وکاس کمار سے خود شادی کرنا چاہتی ہوں، اپنی مرضی کے مطابق شادی کرنا چاہتی ہوں، اپنے والد یعنی اپنے باپ کی مرضی کے مطابق شادی کرنا چاہتی ہوں، وہ بھی غیر مسلموں کے ریتی رواج کے ذریعے مندر میں جا کر کے میری شادی ہوگی۔ یہ اس مسلم لڑکی کا بیان ہے جس کا نام یاسمین خاتون ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں، یہ پھنسا کون رہا ہے؟ مسلم پھنسا رہے ہیں یا غیر مسلم پھنسا رہے ہیں؟ لیکن خدا کا واسطہ اس طرح سے ہندوستان کا ماحول خراب مت کرو، عزیز وطن کا ماحول خراب مت کرو۔ ویسے ہی لوگ لاک ڈاؤن کو لے کر کے بہت زیادہ پریشان اور بے بس ہو چکے ہیں۔ آج جو انسان بازاروں سے، مارکیٹ سے جا کر کے ہزاروں کی تعداد میں سبزیاں دالیں خرید کر لاتا تھا، آج اس انسان کی جیب میں 200 روپے بھی نظر نہیں آ رہے ہیں۔ لیکن تم کو فرصت نہیں ہے ہندوستان کا ماحول خراب کرنے سے۔ بہرکیف اللہ تعالیٰ ان جیسے بے وقوف انسانوں کو ہدایت کا راستہ دکھائے، اور بالخصوص جو اس وقت یہ درندگی ہمارے عزیز وطن کے اندر پھیلا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے میری اور آپ کی بہتر حفاظت فرمائے۔ ناظرین اکرام، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ مسلمان بھائی غیر مسلم، اچھا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم دیکھیں کتنی پیاری ہے۔ یہ ہمارے دین کے اندر شامل ہے کہ اگر تم کسی کی بیٹی کے ساتھ زنا کرو گے، غلط کام کرو گے، غلط حرکت کرو گے، تو جب تک تمہارے ساتھ ایسا ہو نہیں جاتا، تمہارے گھر کے اندر ایسا نہیں ہو جاتا، جب تک تم دنیا سے نہیں جاؤ گے، جب تک یہ سارے معاملے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ لو گے۔ اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تو دیکھو، کسی عورت پر دھوکے سے کسی ایک صحابی کی نظر پڑ گئی تھی تو کئی دن بلکہ ہفتوں جنگلوں میں بیٹھے رہے تھے اور روتے رہے تھے، اللہ سے معافی مانگتے رہے تھے۔ بالخصوص جب ان کو اللہ نے معاف کیا، حضور پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو بلایا تو شرمندگی اتنی زیادہ ہو گئی تھی کہ کچھ نماز تو پڑھی حضور کے پیچھے شاید کہ انہوں نے، لیکن گھر جانے کے بعد ان کا وصال پرملال ہوا تھا، اور وہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں۔ تو صرف ایک بار دیکھنے سے اتنی تکلیف اور اتنا درد ان صحابی کو ہوا تھا۔ بہرکیف اللہ تعالیٰ جل شانہ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، راہ حق، راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کر دیں تاکہ یہ پیغام تمام امت مسلمہ تک پہنچ جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔